अस्सलामुअलैकुम। मैं हकीम फ़रहान तारिकी प्रोग्राम रूहानी इलाज हकीम फ़रहान तारिकी के साथ हाजिर खिदमत हूँ। इस प्रोग्राम में हम हस्ब साबिक आपके तिब्बी और रूहानी मसाइल के ऊपर खालिस जड़ी बूटियों और पुरानी आयात से हल बताते हैं। आइए प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। हकीम साहब, मेरी वालदा के घुटनों में कई सालों से मसला है। वो बैठकर नमाज़ पढ़ती हैं, घुटनों पर इतनी सूजन है कि इनके घुटने दिखते नहीं हैं, ऐसा लगता है कि गोश्त से भरे हुए हैं। अच्छा, दबाव तो वो बिल्कुल पिलपिले होते हैं, जस्ट लाइक बलून। इनको चलने फिरने में भी तकलीफ़ होती है। दरख्वास्त ये है कि पेन किलर्स जितने भी लोग यूज़ करते हैं उन सब के जिस्म पे वर्म आ जाता है। ये उसका एक अमूमी साइड इफ़ेक्ट है। पेन किलर्स को कोशिश करना चाहिए कि इस्तेमाल ना करें, और इसके लिए देसी तरीका इलाज जैसे हालून, बकरे के पाए उसकी यखनी, इसी तरीके से असगंध का सफ़ूफ, ये होम रेमेडीज़ हैं, इसको इस्तेमाल करना चाहिए। कोशिश ये करें कि इस किस्म के लोगों को कब्ज़ नहीं होना चाहिए। अच्छा, और बादी चीज़ें लेस वाली, दाल माश, दाल चना, अरवी, भिंडी, चावल, चीनी, ठीक है ना, इसको तर्क कर देना चाहिए। कब्ज़ इस किस्म के मरीज़ों के लिए बहुत ख़तरनाक है। नरम और ज़ूद हज़म ग़िज़ाएँ इस्तेमाल करें जिस तरीके से छोटे बच्चों को दी जाती हैं, तो ये इसका बेहतरीन इलाज है। अच्छा, पुले टेसू यानी टेसू के फूल पीले रंग के, किसी भी अतार की दुकान पंसार पे चले जाएँ तो बाहर वो पड़े होते हैं, वो कोई एक पाव ले आइए और उसको उबालें। उबालने के बाद वॉशरूम में इनको बिठाल के टब के ऊपर पैर रखें और मग्गे से इतना सहता हुआ पानी हो कि वो बर्दाश्त कर सकें, ज़्यादा गर्म ना हो, ज़्यादा ठंडा ना हो। 2 से 3 मिनट टिकोर करें दोनों पैरों की, और उसके बाद वहीं वॉशरूम में उसको खुश्क करके कोई पुराना सॉक्स ले लें, उसको आगे से काट लें, उसको खींच लें, या आजकल पट्टियाँ भी मिल जाती हैं। मतलब गर्ज ये है कि उसको हवा से बचा रहे, तो वहीं खुश्क करके उसके ऊपर बैंडेज या कोई कपड़ा या पुराना कोई दुपट्टा लपेट के फिर वो लोअर पहन के अपना आ जाए। इसके बाद एसी में या पंखे में नहीं बैठना है 2 घंटे तक। एसी में तो खैर बिल्कुल ही नहीं बैठना है, लेकिन पंखा भी 2 घंटे तक नहीं चलाना है, और लपेट करके उसको चादर ओढ़ के बैठ जाए। ये अमल करें, कम से कम 3 हफ्ते करें, फिर मुझे कैफियत से आगाह कीजिएगा। अल्लाह ताला ने शिफा कुल्ली अता फरमाए, आमीन। अगला सवाल, हकीम साहब, मेरे दांतों पर पीलाहट रहती है, ब्रश करता हूँ लेकिन शाम को फिर यही कैफियत हो जाती है। बड़े अजीब से दांत लगते हैं। पान वगैरह कुछ नहीं खाता, अलबत्ता सिगरेट पीता हूँ। अच्छा देखिए बेटा, ये जो मसला दरपेश होता है ये उमूमी तौर पर उन बच्चे बच्चियों के साथ होता है जो कि अपनी अर्ली एजेस में, स्कूल लाइफ में, कॉलेज लाइफ में ब्रश वगैरह नहीं करते। तो प्लाक जो होता है ना, वो उनके दांतों में जमा हो जाता है, उनके दांतों पे लेयर्स बन जाती हैं येलो कलर की। अगर वो समझते हैं कि दांतों का कलर नहीं, वो बेसिकली प्लाक उनके दांतों में घुस चुका होता है, जमा हो चुका होता है, उसका पार्ट एंड पार्सल बन चुका होता है। तो ये है कि आप किसी भी करीबी डेंटिस्ट से जाकर के सबसे पहले तो उसको आप वॉश करवाएं, ताकि वो उसका जो भी प्लाक उसके अंदर जमा हुआ है, पीलाहट, टॉर्टाइस जो भी है, वो सब क्लियर हो। उसके बाद नीम के पत्तों का आपका आराम से पेस्ट मिल जाता है। अगर नहीं हो कोई बात नहीं, आप उसको घर पे भी बना सकते हैं। तरीक़ेकार ये है कि 10 से 12 पत्ते साफ़ सुथरे, जिस पे बीट ना हो मक्खी की, उसको आप कुचल लीजिए। कुचलने के बाद आपने जिस तरीके से मंजन होता है, बिल्कुल उसी तरीके से आपने अपने दांतों को उससे साफ़ करना है, इंशाअल्लाह कुछ ही दिनों में। अच्छा, ये न सिर्फ पीलाहट दूर करता है, अगर आपके दांतों से, मसूड़ों से खून आ रहा हो उसको भी बंद करता है, ठीक है ना। अगर उसमें गैप आ गया हो, मसूड़ा खुल गया हो और दांत में उसके दरमियान में गैप आ जाता है, इससे देख रहे हो तो वो पूरा मसूड़ा बाकायदा आप उसको हल्का सा भी पुश करें तो वो खाल बिल्कुल अलग हो जाती है, उस गैप को भी ये ख़त्म कर देता है। तो बहुत लाजवाब चीज़ है, इसको इस्तेमाल कीजिए। और मेरी तमाम पेरेंट्स से भी दरख्वास्त है कि अपने स्कूल गोइंग बच्चों को, कॉलेज गोइंग बच्चों को बाकायदा ध्यान करें कि उनसे कोशिश करें कि दिन में 2 मरतबा ब्रश ज़रूर करवाएं। अगर आपको 1-2 मिनट निकाल के खड़ा होना पड़ता है तो देखें
کیونکہ بچے ایک برش کرتے نہیں ہیں، سستی کر جاتے ہیں، اسمیل بھی آتی ہے، پھر اس کے بعد یہ بھی مسئلے مسائل ہوتے ہیں اور آگے چل کر کے پھر مسئلے ہوتے ہیں، پھر وہ لمبا خرچہ ہو جاتا ہے۔ اگلا سوال، حکیم صاحب میں ایک جگہ جاب کرتا تھا، وہ صاحب جادوگر قسم کے تھے، عجیب عجیب چیزیں آفس میں لا کے کاٹتے تھے، وہ آرتی بھی کرتے تھے اور ہیں مسلمان، لیکن بڑی عجیب ان کی کیفیات تھیں۔ تنخواہ بڑھانے کے معاملے پہ میرا ان سے کچھ نوک جھونک ہوئی، میں نے وہاں سے ریزائن کر دیا، نوٹس دے کے کیا، نوٹس پورا 1 مہینہ گزارا۔ اس کے بعد میری جہاں جاب ہوئی تھی انہوں نے مجھے تیسرے ہی دن فارغ کر دیا۔ جب سے لے کر اب تک میری کوئی نوکری نہیں لگی ہے، بلکہ کرائے کے پیسے بھی میں اب اپنی زوجہ سے لے کے جاتا ہوں۔ ہاں بیٹا، ہوتا ہے، کوئی ایسی بات نہیں، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ دواخانے سے دھونی اور جلانے کے نقوش لے جائیے، کچھ فریدے میں آپ کو دوں گا انشاءاللہ، لینا چاہا تو مسئلہ حل ہو جائے گا۔ یہ کھلاڑی قسم کے آدمی ہے، لیکن کوئی بات نہیں، اللہ کو سب آسان ہے۔ ایک بات یاد رکھیے کہ مارنے والے سے بچانے والے کا ہاتھ بڑا ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہاں سب لوگوں کو کھلی چھوٹ دی ہوئی ہے قلیل مدت کے لیے، لیکن اوپر جا کے اپنے تمام اچھے اور برے اعمال کا حساب دینا ہے۔ اچھے اعمال کے بدلے لازمی سی بات ہے انعام ہے، اور جس نے جس کے ساتھ زیادتی کی ہے اس کا وہ جواب دے گا۔ اب ظاہری طور پہ کی ہے تو بھی اور باطنی طور پر کی ہے، خفیہ طور پر کی ہے تب بھی جواب دے تو بہرحال وہ ہے اور وہ جواب دے گا۔ اور جب تک خلاصی نہیں ہے کہ جب تک جس کے ساتھ زیادتی گئی یا تو وہ اپنا حق معاف کر دے یا پھر وہ اس کی سزا کاٹ لے۔ اللہ تعالی ہم سب کو برے اعمال سے محفوظ فرمائے، آمین۔ اگلے سوال کی جانب چلتے ہیں۔ حکیم صاحب، میرے منہ سے بدبو آتی ہے، قبض بھی رہتا ہے اور مجھے بھوک نہیں لگتی، میں 2 دن کھانا نہیں کھاتی۔ اچھا، ہاسٹل میں رہتی ہیں؟ اچھا دیکھو بیٹا، ہاسٹل میں رہنے والی بچیاں آتے ہیں کافی لوگ میرے پاس، تو ان کے ساتھ ایک ایشو یہ ہوتا ہے کہ ان کو ایک تو ہوم سکنس، دوسرا یہ کہ گھر کے کھانے کی عادت ہوتی ہے۔ اب وہ ہاسٹل کا کھانا ہوتا ہے، وہ ان کی سمجھ میں آتا ہے نہیں آتا ہے، کھاتے ہیں نہیں کھاتے ہیں، کھانے سے رغبت کم ہو جاتی ہے، پھر لازمی سی بات ہے کہ وہ روٹین بھی ڈسٹرب ہو جاتی ہے، تو قبض کی کیفیت ہو جاتی ہے۔ اچھا، انیشیل اسٹیجز میں پہلے قبض ہوتا ہے، پھر وہ آگے جا کے بواسیر میں کنورٹ ہو جاتا ہے۔ تو بیٹا آپ کوشش یہ کریں کہ اگر آپ کو فوڈ پسند نہیں ہے وہاں کا تو آپ خود بنا لیں، یا آج کل تو ویسے مل جاتے ہیں، تو وہ آپ کچھ اپنا کھانے کا ترتیب شیڈیول ایسا رکھیں کہ آپ نے 3 ٹائم کھانا ہے، پرخوری بھلے نہ کریں لیکن 3 ٹائم آپ نے کھانا کھانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو ایک چھوٹا سا صفوف بتا دیتا ہوں، اس کو استعمال کریں تو قبض کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا، بھوک بھی کھل جائے گی۔ قبض کے لیے ہنزل تمبا، ٹھیک ہے، یہ بہت عام سا ہے، ایک خشک پھل ہوتا ہے، یہ مل جائے گا آپ کو، اس کا صفوف بنا لیں۔ رات سونے سے قبل 1 چٹکی سادے پانی سے لے لیجئے، ٹھیک ہے، ہاضمے کی طرف آ جائیے۔ انار دانہ، خشک پودینہ، سونف، بڑی ہڑ کا چھلکا، یہ چاروں آئٹم آپ نے 25-25 گرام لینے ہیں، 100 گرام ہو گئے۔ 10 گرام کالا نمک اس میں ملا کے صفوف بنا لیں۔ 2 چٹکی دوپہر کھانے کے بعد اور 2 چٹکی رات کھانے کے بعد استعمال کیجیے، انشاءاللہ بھوک بھی کھلے گی اور آپ کا ہاضمہ بھی درست ہوگا انشاءاللہ۔ اللہ نے چاہا تو 1 ہفتے میں اس کے استعمال سے آپ کی کیفیات درست ہو جائیں گی۔ اگر آپ کو کوئی طبی یا روحانی مسئلہ درپیش ہو تو آپ ہماری اسکرین پہ دیے واٹس ایپ اور ای میل ایڈریس پہ رابطہ کر سکتے ہیں۔ اپنا نام اور والدہ کا نام لازمی مینشن کریں۔ ایک درخواست میں بارہا کر چکا ہوں، کوشش کیا کریں کہ وائس اور ای میل مختصر کیا کریں۔ 30-35 سیکنڈ کے وائس میں اچھی خاصی بات ہو جاتی ہے، اور ای میلز میں بھی کوشش کریں کہ 4-5-6 لائنوں کے اندر اپنا مدعا بیان کرنے کی کوشش کیا کریں۔ 2 صفحے کی ای میلز آتی ہیں، اب آپ بتائیں کہ کون پڑھے گا اس کو اور کون جواب دے گا۔ برائے مہربانی مختصر کر کے لکھا کریں تاکہ تمام لوگوں کو جواب دیا جا سکے۔ السلام علیکم۔